अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मरहूम मुल्ला खादिम हुसैन रिजवी के फर्जंद अर्जुमन साद हुसैन रिजवी की गिरफ्तारी के बायस पूरा पंजाब चैन हो चुका है। लाहौर, गुजरांवाला, मोटरवे, रावलपिंडी, इस्लामाबाद चारों तरफ मुकम्मल ट्रैफिक जैम किया जा चुका है। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज है, लोग घंटों से ट्रैफिक में फंसे हुए हैं। सूरत हाल इस कदर खौफनाक है कि अभी कुछ देर पहले डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा कि लाहौर में ट्रैफिक ब्लॉक होने की वजह से हॉस्पिटल्स को ऑक्सीजन की सप्लाई मुअत्तल हो गई है, जिसकी वजह से हॉस्पिटल्स में ज़ेर इलाज लाहौर में कोरोना मरीज़ शदीद ख़तरे में मुब्तला हो गए हैं। उनकी ज़िंदगियों को शदीद ख़तरात लाक हो चुके हैं। और इस नाज़रीन हंगामे आराई की वजह जो है, अंदरूनी वजह जो एक ज़ाहिरी वजह तो यह है कि आज एक नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए जाते हुए अल्लामा साद रिजवी को लाहौर में स्कीम मोड़ के इलाके से गिरफ़्तार कर लिया गया। उनकी गिरफ़्तारी पर तैश में आकर उनके तमाम पैरोकारों ने ये ट्रैफिक ब्लॉक कर दिया है। उनकी गिरफ़्तारी क्यों हुई, असल वजह यह है गिरफ़्तारी। मैं आपको बताऊं कि आपको याद होगा कि कुछ अर्सा कबल फ्रांस में गुस्ताखाना खाके जो है वो शाये हुए थे, जिनकी मज़म्मत करने, जिनको रोकने से फ्रांस हुकूमत ने न सिर्फ इनकार किया बल्कि इसको आज़ादी इज़हार राय करार दिया, जिस पर एक रद्द अमल हुआ पाकिस्तान में। और इन्हीं की जमात ने, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की जमात ने एहतजाजी मुज़ाहरे किए, जिसको ख़त्म करने के लिए हुकूमत ने उनसे ये वादा किया कि इस सिलसिले में पार्लियामेंट में एक करारदाद लाकर मंजूर करके और फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करने का कोई एहतमाम किया जाएगा, रास्ता निकाला जाएगा। लेकिन अब तक हुकूमत इस सिलसिले में कोई इक़दाम नहीं कर सकी थी, जिस पर अल्लामा साद रिजवी ने, जो कि खादिम हुसैन रिजवी के साहबजादे हैं और इस वक्त तहरीक लब्बैक को लीड कर रहे हैं, उन्होंने मंगल की डेडलाइन दी थी। और मंगल को ये डेडलाइन, यानी परसों ये डेडलाइन ख़त्म हो रही थी, जिसके बाद उन्होंने एहतजाजी मुज़ाहरे शुरू करने थे। लेकिन हुकूमत ने 2 रोज़ पहले ही अपनी हिकमत अमली से ये काम शुरू करा दिया, अल्लामा साद रिजवी को गिरफ़्तार करके, बजाय इसके कि उनसे कोई मुज़ाकरात कर लेते, कोई टाइम और ले लेते, मामले को आगे टालते, लेकिन उन्हें इस तरीके से रास्ता रोक के गिरफ़्तार किया गया। पुलिस ने चारों तरफ से गिरफ़्तार किया, कमांडोज़ ने, जैसे किसी दहशतगर्द को पकड़ा जाता है। ये मनाज़िर जब चले और तो उनकी पूरी पार्टी में एक गम व गुस्से की शदीद लहर दौड़ी है। और आनन फानन इस कदर मुनज़्ज़म तंजीम है कि उन्होंने लाहौर, गुजरांवाला, पूरा GT रोड, मोटरवे, रावलपिंडी, तमाम इलाके जो हैं वो ट्रैफिक ब्लॉक कर दिया है। हंगामा आराई जारी है। सुना है कि गुजरांवाला में तहरीक के कारकुनों ने रेंजर्स को भी मार भगाया है। हुकूमत इसको कंट्रोल करने की कोशिश तो कर रही है, और यही वजह है कि चैनल्स पे शायद ब्लैकआउट भी है कि अवाम को वजह पता नहीं चल रही कि क्यों ऐसा कुछ हो रहा है। लेकिन जो लोग फंसे हुए हैं ट्रैफिक में, वो पूरी तरह फंसे हुए हैं और सोशल मीडिया पे चीख पुकार कर रहे हैं कि उन्हें निकालने के लिए कोई रास्ता बनाया जाए या उन्हें बताया जाए कि वो कब तक ऐसे फंसे रहेंगे। बहुत खौफनाक सूरत हाल है ट्रैफिक की चारों शहरों में, पंजाब के, पूरे पंजाब में, लाहौर से लेकर रावलपिंडी, इस्लामाबाद तक तहरीक लब्बैक के कंट्रोल में है सारा निज़ाम। हुकूमती मशीनरी मफलूज दिखाई देती है, और अब न जाने वो अब न जाए रफ्तन न पाए मानन। मुतालबा इनका यह है कि अल्लामा साद रिजवी को रिहा किया जाए। अल्लामा साद रिजवी को रिहा करते हैं तो भी वो ये मुज़ाहरा और एहतजाजी मुज़ाहरा इसलिए लेके बैठे रहेंगे कि उनकी डेडलाइन ख़त्म हो गई है। डेडलाइन ख़त्म होने से पहले गिरफ़्तार करके ये एहतजाजी मुज़ाहरे और रोड्स ब्लॉक करा के भी हुकूमत ने अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है। नाज़रीन, जब से ये हुकूमत आई है माशाल्लाह ऐसे ही शानदार फ़ैसले हो रहे हैं, जो फ़ैसले होने के बाद जिसके मनफी असरात सामने आते हैं और हुकूमत के हाथ पांव फूलते हैं। नाज़रीन, देखना है कि क्या कितने दिन लगते हैं, ये हंगामा आराई क्या रंग लाएगी, क्या रंग दिखाएगी, मुल्क किस तरफ
کو جائے گا۔ ناظرین، یہ وہ جماعت ہے جسے پہلے استعمال کیا گیا نواز شریف حکومت کے خلاف ختم نبوت کے ایشو پر فیض آباد میں دھرنا دے کے۔ اب جو لوگ دھرنے میں پھنسے ہوئے ہیں، اس ہنگامہ آرائی میں پھنسے ہوئے ہیں، انہیں کم از کم قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فیصلہ ضرور یاد کرنا چاہیے، جنہوں نے اس دھرنے پر سوال اٹھایا تھا اور دھرنا مینج کرنے والوں کی تحقیقات کر کے ذمہ داری کا تعین کر کے ان کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ دیا تھا، اور یہ سوال پوچھا تھا کہ یہ دھرنا مینج کس نے کیا ہے، اس کو لاجسٹک سپورٹ کون پہنچاتا رہا، کھانا کون پہنچاتا رہا، اور 1000 روپیہ فی کس کس نے کیوں اور کس کے کہنے پہ اور کہاں سے کس فنڈ سے بانٹا۔ لیکن ان کی جانب سے یہ سوالات اٹھائے جانے پر نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں اپنے خاندان سمیت، بیوی اور بیٹی سمیت عدالتوں کے کٹہروں میں کھڑا ہونا پڑ رہا ہے۔ اور یہ نواز شریف حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے بعد اب تحریک لبیک کو ایک مرتبہ پھر بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ حکمت عملی کے تحت اشتعال دلا کر یہ کام کروایا گیا ہے، اور یہ کام عمران حکومت کے خلاف شروع ہو چکا ہے، اس کا سلسلہ کہانی۔ اور اگر اس کو ہم پی ڈی ایم کے ٹوٹنے کے تناظر میں دیکھیں تو پی ڈی ایم کا اعلان یہی تھا کہ پی ڈی ایم حکومت کو مشکل صورتحال سے دوچار کرے گی، اس کے بعد جب الیکشن آئے گا تو تمام پارٹیاں اپنے اپنے منشور اور ایجنڈے پر الیکشن لڑیں گی۔ اب یہ پارٹیاں الگ ہو رہی ہیں، ایک دوسرے پر الزام تراشی جو ہے یہ سیاسی ہے، کیونکہ اپنے اپنے ووٹر کو اپنی اپنی طرف واپس راغب کرنا ہے۔ اور جیسا کہ مریم نواز نے آج ایک پریس کانفرنس میں یہ کہا، جہانگیر ترین صاحب کی جو کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کے طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ اب الیکشن ایک مہینے میں ہو، 6 مہینے میں ہو یا 1 سال میں ہو، لیکن اب انتخابات قریب آ گئے ہیں، اور انتخابات میں پی ٹی آئی کو پتہ چل جائے گا کہ ان کو کیسے سیاسی جماعتیں، خاص طور پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کلین سویپ دیتی ہیں۔ ناظرین، پی ڈی ایم نے وہ کام تو نہیں کیا کہ سڑکیں بلاک کرتی یا احتجاج کرتی یا نہ کرتی۔ پی ڈی ایم کے ٹوٹنے پر حکومت جو ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ بہت افسردہ ہے اور مشورے دے رہی ہے کہ ایسے نہ کرتے، ویسے نہ کرتے، اس نے اس کو یوں کیا، بلاول نے مریم کو یوں کہہ دیا اور مریم نے بلاول کو ووں کہہ دیا۔ بھئی وہ حکومت اس بات پہ کہ پی ڈی ایم ٹوٹ گئی خوش ہونے کے بجائے اظہار افسوس کر رہی ہے، یہ ایک حیرت انگیز بات ہے۔ بہرحال شاید انہیں بعد میں سمجھ آئے کہ ہوا کیا ہے، جب تحریک لبیک کے ان دھرنوں اور مظاہروں جو علامہ سعد رضوی کی بظاہر رہائی کے لیے اور آگے چل کر پھر ناموس رسالت میں کنورٹ ہو جائیں گے، کو ڈیل کرنا پڑے گا۔ دیکھتے ہیں ناظرین کیا آگے چل کے صورتحال ہوتی ہے۔ جو اپڈیٹ سامنے آتی رہیں گی ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مزید اپڈیٹس تک کے لیے اجازت دیجیے، چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔